नाज़रीन, मेरे साथ इस वक्त वो हस्ती मौजूद हैं जो MD स्पिरिट ग्रुप प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल खालिक साहब हैं, और ना सिर्फ वो पूरे स्पिरिट ग्रुप को देखते हैं बल्कि जो स्टेट ऑफ द आर्ट अस्पताल चौधरी मोहम्मद अकरम टीचिंग अस्पताल है, रिसर्च सेंटर है, उसको भी देखते हैं। आज उनसे तफसीली बात करेंगे कि चौधरी मोहम्मद अकरम टीचिंग अस्पताल में कौन सी ऐसी फैसिलिटीज़ हैं जो मरीज़ों के लिए अवेलेबल है, और साथ साथ उनसे ये भी बात करेंगे कि आज जो कार्डिक के हवाले से एक सर्जरी की जा रही है और ये पहली सर्जरी है इस अस्पताल में, और उसके साथ साथ दीगर शोबों के हवाले से भी बात करेंगे। ये खास तौर पर आइवेंट रोड पे वाक़ है, इर्द गिर्द का जो इलाका है पेरिफेरी का इलाका है, और साथ उन दही इलाकों के लिए एक बड़ी खुशखबरी भी है। आज सारी बातें करेंगे, खुलकर बातें करेंगे। सर, वेलकम टू द शो। सर, सबसे पहले मुझे बताइएगा कि चौधरी मोहम्मद अकरम टीचिंग अस्पताल, सर मैंने खुद आज विज़िट किया है और मैं तकरीबन 10 साल से शोबा सेहत से वाबस्ता इसलिए हूँ कि मैं ये जर्नलिज्म कर रहा हूँ, बहुत सरकारी अस्पतालों में जाता हूँ, लेकिन मैंने आज सारे शोबे देखे और दिल खुश हुआ कि ऐसा अस्पताल जहाँ पर, क्योंकि सरकारी अस्पतालों में जूनियर डॉक्टर्स होते हैं आउटडोर वार्ड में, यहाँ पर प्रोफेसर चेक करते हैं, तो सर इस अस्पताल में कितनी इस वक्त ऐसे शोबा जात हैं जहाँ पर लोग आकर आपसे इलाज मुआवजा हासिल कर सकते हैं? जी, सबसे पहले तो आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया, आपकी टीम का शुक्रिया कि आप लोग तशरीफ़ लाए नई बात मीडिया ग्रुप लाहौर, रंग TV, और आप दुनिया को ये दिखा रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में भी ऐसे हॉस्पिटल हैं और पाकिस्तान में भी ऐसा काम किया जा रहा है जो कि 22 करोड़ आवाम की फलाह बहबूद के लिए अल्हम्दुलिल्लाह सुपीरियर ग्रुप जो है वो अपना शेयर जो है वो डाल रहा है। नो डाउट हम लोग सारों को तो नहीं फैसिलिटेट कर सकते, लेकिन अल्लाह के फजल करम से इस वक्त रोज़ाना डेली बेसिस पे सिर्फ 50 रुपये की पर्ची पे तकरीबन 400 से 500 पेशेंट्स जो हैं, और एमरजेंसी 24 आवर राउंड द क्लॉक माशाल्लाह एमरजेंसी है। और वहाँ पे ये नहीं है कि सिर्फ एमओ बैठा हुआ है, बल्कि यहाँ पे SR और प्रोफेसर साहब से लेके और नीचे यानी हाउस ऑफिसर तक अल्लाह के फजल करम से हर वक्त 24 घंटे पाकिस्तान की और पाकिस्तान के लोगों की खिदमत के लिए हम लोग बैठे हुए हैं। सर, ये बताइएगा कि आपने आज जो सबसे बड़ा आज का जो मैं समझता हूँ कि एक चौधरी मोहम्मद अकरम टीचिंग अस्पताल है, रिसर्च सेंटर के लिए एक बड़ा कारनामा ये है कि आपने बाकायदा तौर पर यहाँ पर कार्डिक सर्जरी शुरू कर दी, और आज पहला पेशेंट था, उनसे हमने बात भी की, उनके लवाकिन से बात की और ख़ास तौर पर उन डॉक्टर साहिबान से बात की। तो बड़ा अच्छा ये है कि चूँकि सर PIC अस्पताल मैंने मुतअद्दिद बार विज़िट किया, मैं उसके ऊपर बहुत सारी रिपोर्ट्स भी चला चुका हूँ। एक अस्पताल है सिर्फ लाहौर में, बाकी अस्पतालों में, सरकारी अस्पतालों में भी वार्ड है, लेकिन बहुत ज़्यादा मरीज़ होते हैं दिल के हवाले से, दिल के अमराज में मुब्तला मरीज़ों की लाइनें लगी होती है। लेकिन इस एरिए में ख़ास तौर पर रायविंड रोड के ऊपर वाक़ रायविंड, ठोकर, न्याब बेग, ये जितने भी इर्द गिर्द के इलाके हैं, यहाँ पर कोई ऐसा अस्पताल नहीं था। लेकिन अब मुझे ये बताया गया है डॉक्टर साहबान की जानिब से कि 24 घंटे जो है आप इमरजेंसी वार्ड में आपके डॉक्टर्स मौजूद हैं, ECG, एकोग्राफी, एंजियोग्राफी, तमाम स्टेट ऑफ द आर्ट मशीनरी मौजूद है। तो सर इस हवाले से आप क्या कहेंगे? क्योंकि हमेशा ये कहा जाता है कि प्राइवेट सेक्टर में जो है वो काम नहीं होता, तो मेरा ख्याल है कि जो मैंने आज विजिट किया और मैंने देखा है स्टेट ऑफ द आर्ट अस्पताल मुझे नज़र आ रहा है। मियां साहब, सारी बातें आपने कर दी, और जो भी यानी आपने ना सिर्फ बातें की बल्कि आपने खुद अपनी आंखों से और आपके बकिया हिस्से की तरफ मैंने उसको महफूज भी किया है। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बल्कि पूरे पंजाब में और ख़ास तौर पर लाहौर शहर में अब इसकी आबादी देखें, तकरीबन 1.5 करोड़ के लगभग इसकी आबादी है, और उसके लिए एक हॉस्पिटल है और मरीज़ों की तादाद जो है वो सैकड़ों नहीं हज़ारों के अंदर है। नो डाउट यहाँ पे चंद प्राइवेट हॉस्पिटल बहुत अच्छा, उनका हार्ट में बहुत नाम यानी माना जाता है, लेकिन वहाँ पे गरीब या मतवसत तबके के आदमी की पहुँच नहीं है। 10-10 लाख, 15-15, 20-20 लाख रुपए की एक हार्ट सर्जरी होती है। तो आज आपने देखा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो OTs हैं, हमारे जो एमरजेंसी है, हमारे जो ICU है, अल्लाह के फजल करम से वो किसी भी प्राइवेट हॉस्पिटल से कम नहीं। और इसी तरह जो हमारे सर्जन्स हैं और डॉक्टर और प्रोफेसर्स हैं, अल्लाह ताला के फजल करम से 30-30, 40-40 साल का उनका एक्सपीरियंस है इसी यानी स्पेशलाइजेशन के अंदर, हार्ट के अंदर। और यहाँ पे अल्लाह के फजल करम से सेहत इंसाफ कार्ड के थ्रू और इवन ज़कात के थ्रू, और लोग हमारे जो यानी ख़ास तौर पर सुपीरियर ग्रुप
जो चौधरी मोहम्मद अकरम रिसर्च एंड टीचिंग हॉस्पिटल को सालाना कम से कम 15-20 करोड़ रुपए की जो फंडिंग करता है, उस फंडिंग के तहत फ्री भी इलाज होगा। यानी यहाँ पे उसी ओटी के अंदर अमीर आदमी का भी इलाज होगा और उससे भी 15-20-25 लाख रुपया नहीं लिया जाएगा, बल्कि मुनासिब पैसों में, और गरीब का भी इलाज बिल्कुल उसी तरह स्टेट ऑफ द आर्ट होगा, जिसकी वजह से इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कि पहले लोगों को जिनको 6-6 महीने साल और 2-2 एक बंदा है उसको हार्ट का प्रॉब्लम होगा है, तो मुझे बताएं वो 6 महीने के लिए इंतज़ार कर सकता है। बल्कि सर जो आज मैंने जिस मरीज़ा से बात की वो 3 साल तक, जो मैं किसी के ऊपर तनकीद नहीं करना चाहता, लेकिन वो 3 साल तक PIC में जाती रही, लेकिन किसी ने उसका ऑपरेशन नहीं किया। बस यही इसी चीज़ को केटर करते हुए हमारे जो चेयरमैन हैं प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुर्रहमान साहब, जो कि माशाल्लाह पामी के सदर भी बिला मुकाबला मुंतखब हुए हैं, तो ये उन्हीं का पहला इनिशिएटिव स्टेप था। तो उन्होंने कहा कि जी इस वक्त लाहौर शहर के अंदर इस चीज़ की बहुत सख्त ज़रूरत है कि यहाँ पे बल्कि गरीब के लिए नहीं, अमीर के लिए भी नहीं टाइम अवेलेबल कि हार्ट सर्जरी की जा सके। तो इस वजह से हमने ये स्टेट ऑफ द आर्ट जो है वो हार्ट का आज माशाल्लाह पहला ऑपरेशन आपके सामने। सर एक तो मेरा क्वेश्चन ये है कि मुझे ये बताइएगा कि किडनी ट्रांसप्लांट के हवाले से मुझे बताया गया आज डॉक्टर साहिबान की जानब से कि वो भी यहाँ पर शुरू किया जाएगा। दूसरा जो मेन पैथोलॉजी लैब आपकी, उसको भी आप पूरे लाहौर में उसकी शाखें बनाना चाहते हैं, तो ये 2 मंसूबे हैं आपके। जी बिल्कुल, डॉक्टर बलोच साहब ने आपसे डिस्कस किया होगा, माशाल्लाह हमारे बड़े बेहतरीन सर्जन हैं और अल्लाह का शुक्र है कि रोज़ाना की 12-12, 13-13 सर्जरियाँ जो है वो ये करते हैं यहाँ पे। और उसके साथ साथ आप बड़ी जल्दी देखेंगे हमारी इंटरनेशनल अमेरिका से भी और इंग्लैंड से भी हमारी जो है कॉरस्पॉन्डेंस जारी है, और बड़ी जल्दी स्टेट ऑफ द आर्ट यहाँ पे किडनी सेंटर इंशाल्लाह ताला बनाएंगे। और इसके साथ साथ जैसे पैथोलॉजी लैब का कहा आपके सामने डॉक्टर साहब ने, तो मुलाजिम हुसैन साहब प्रोफेसर साहब बड़े सीजन, आपको पता है कि माशाल्लाह पूरे पाकिस्तान में 20 नंबर 1 अल्लाह के फजल व करम से। तो बड़ी जल्दी आप देखेंगे कि हम लोगों के डोर स्टेप के ऊपर इंशाल्लाह ताला अपनी ब्रांचेस जो है वो बनाएंगे। सर एक जो आम मरीज़ का जो मसला है, जो आम फैमिलीज़ जो मतवस्त तबके से जिनका ताल्लुक होता है, वो गायनी क्या होता है, क्योंकि गायनी का जो डिलीवरी के लिए लोगों को दूर दूर जाना पड़ता है। तो यहाँ पर आपका ये डिपार्टमेंट भी मैंने उसको विज़िट किया, नर्सरी को विज़िट किया, ख़ासतौर पर मुख्तलिफ सरकारी अस्पतालों में गायनी का वार्ड तो बना देते हैं, लेकिन बच्चों को रखने के लिए जो प्री मैच्योर बच्चे पैदा होते हैं, इनक्यूबेटर्स नहीं होते, तो यहाँ पर वो भी है। तो सर इस हवाले से आप क्या बताएंगे गायनी के वार्ड के हवाले से? बड़ा ज़बरदस्त क्वेश्चन किया, और ये अल्लाह का शुक्र है कि यहाँ पे जितने भी, जैसे मैंने आपको बताया कि पूरी तरफी में हमारे देहात भी हैं और साथ साथ बड़ी बड़ी सोसाइटीज़ जो हैं इंक्लूडिंग बहरिया, लेक सिटी, ये वो सब कुछ 10-15 सोसाइटीज़ ठोकर से लेके यहाँ तक यानी आपको नज़र आएंगी, वहाँ पे लोग भी आते हैं। तो अल्लाह का फजल व करम है कि जो इस वक्त हमारी प्रोफेसर साहिबा हैं, डॉक्टर शहीन, और इस तरह जो उनकी पूरी टीम है यहाँ पे 15-20 डॉक्टर्स, लेडी डॉक्टर्स यहाँ पे दिन रात काम कर रही हैं। तो गायनी में आप यानी ये देख लें कि वो ऑपरेशन जो इस वक्त हमारे प्राइवेट हॉस्पिटल में 1.5, 2-2, 2.5 लाख रुपया करके लेते हैं, यहाँ पे वही ऑपरेशन 2,000 रुपये में भी होता है। और अगर आप प्राइवेट रूम लेते हैं तो 30-40 हज़ार के अंदर आपका वही फैसिलिटी, वही हमारे डॉक्टर्स जो हैं वो माशाल्लाह उन प्राइवेट हॉस्पिटल्स में पार्ट टाइम जाके या जब भी उनके पास टाइम होता है वहाँ जाके भी ऑपरेशन करती हैं और वही यहाँ पे भी ऑपरेशन करती हैं। तो अल्लाह का शुक्र है कि यहाँ पे गरीब आदमी को भी वैसे ही इलाज मिल रहा है, वही ट्रीटमेंट उसको 2-4 हज़ार रुपये में मिल रही है या फ्री मिल रही है, जो कि प्राइवेट पेशेंट को यहाँ पे। सर ये बताइएगा कि जो रेडियोलॉजी एक बड़ा अहम डिपार्टमेंट होता है हर अस्पताल का, किसी भी स्टेट ऑफ द आर्ट अस्पताल के लिए जो है वहाँ पर रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में तमाम टेस्ट की फैसिलिटी प्रोवाइड करना ज़रूरी है। तो सर चौधरी मोहम्मद अकरम टीचिंग एंड रिसर्च अस्पताल में आप क्या समझते हैं कि रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट कैसा है? एक्सीलेंट जी, बेस्ट आउट ऑफ बेस्ट। अभी बल्कि पिछले माह में ही हमें यानी सुपीरियर ग्रुप में चेयरमैन साहब ने अल्लाह का शुक्र है कि 5 मिलियन रुपीज़ दिए और हमने जदीद स्टेट ऑफ द आर्ट जो है रेडियोलॉजी मशीन जो है वो अल्ट्रासाउंड मशीन ली है, क्योंकि मैं अभी पहले जिक्र भी कर रहा था आपको। और अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन तरीके से एक्सरे, डिजिटल एक्सरे और इसी तरह 3D और ये सारी फैसिलिटी स्टेट ऑफ द आर्ट जो है वो यहाँ पे अवेलेबल है और पेशेंट्स को बेहतरीन तरीके से फैसिलिटेट किया जाए। सर यहाँ पर मुझे ये भी इन्फॉर्मेशन है कि अभी करंटली जो है वो ये अस्पताल 500 बेड्स पर मुश्तमिल है, तो आप शायद फ्यूचर में इसको 100
مزید بیڈز میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں؟ جی بالکل، کیونکہ جیسے آپ کو بتایا کہ یہاں پہ ہمارے پہ بہت لوڈ ہے، بہت زیادہ پیشنٹ ہے، اور خاص طور پہ پیچھے جتنے بھی رائمنڈ سے لے کے اور پیچھے تک 8-10 دیہات جو ہیں وہ یہاں پہ بلکہ 17-18 دیہات یہاں پہ لگتے ہیں، تو وہ سب لوگوں کے لیے سب سے آسان اپروچ یہ ہے. یہاں پہ DHQ بھی آ گیا ہے لیکن ان کے پاس یہ ساری فیسلٹیاں نہیں اویلیبل، تو اس وجہ سے وہ سارا لوڈ ہمارے اوپر ہوتا ہے. تو سر فیوچر پلاننگ کیا ہے اس اسپتال کو مزید جو ہے وہ فیوچر پلاننگ کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے؟ ہماری یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی آئندہ آنے والوں سالوں میں آپ دیکھیں گے کہ پورے پنجاب کے اندر سب سے پہلے انشاءاللہ تعالی اسی طرح کے ماڈلس ہم بنائیں گے، اسی طرح کے ہاسپٹلس بنائیں گے جہاں پہ امیر اور غریب کو بغیر کسی ڈفرینسیشن کے ٹریٹ کیا جائے اور پاکستان کی خدمت کی جائے. اور پاکستان کو جیسے سپیریئر گروپ نے ایجوکیشن سیکٹر میں ایک انقلاب پیدا کیا اور لاکھوں نوجوان اس وقت اللہ کے فضل و کرم سے روزگار کے اوپر لگے ہوئے ہیں اور کوالٹی ایجوکیشن لے رہی ہیں، اور الحمدللہ نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا میں سپیریئر کا اور پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں. بالکل اسی طرح چیئرمین صاحب کا ہمارا ویژن ہے کہ نیکسٹ انشاءاللہ 1-2 ایئرس میں آپ دیکھیں گے کہ بالکل اسی طرح ماڈل جیسے آپ نے آج دیکھا ہے چودھری محمد اکرم ریسرچ اینڈ ٹیچنگ ہاسپٹل، اسی ماڈل کے ہاسپٹلس آپ کو لاہور شہر کے ساتھ ساتھ لاہور سے لے کے رحیم یار خان تک، جی بالکل، چھوٹے شہروں میں بھی اور بڑے شہروں میں بھی انشاءاللہ تعالی. سر ایک سوال یہ ہے کہ چونکہ یہ اٹیچ اسپتال ہے عزرا نعید میڈیکل کالج سے، اور عزرا نعید میڈیکل کالج ایک پرانا انسٹیٹیوٹ ہے جہاں پر کوالٹی ڈاکٹرز پروڈیوس کیے جاتے ہیں، تو سر کتنے مستفید ہوتے ہوں گے وہ ڈاکٹرز، وہ اسٹوڈنٹس جن کو ساتھ ٹیچنگ اسپتال ملا ہے؟ جی، اور ٹیچنگ اسپتال بھی وہ والا ملا ہے دیکھیں جہاں پہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ پیشنٹ ہی پیشنٹ ہے، یعنی ساتھ ہمارے 15-20 دیہات لگتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ 17-18 سوسائٹیز میرے ارد گرد. میں نام نہیں لینا چاہتا لیکن آپ 1 کلومیٹر ادھر چلے جائیں تو 4 سوسائٹیاں ملیں گی، اور 2 کلومیٹر ادھر چلے جائیں تو آپ کو 3 سوسائٹی ملیں گی، 5 کلومیٹر دور چلے جائیں تو 4 سوسائٹی اور ملیں گی. تو ٹھوکر سے لے کے جوہر ٹاؤن سے لے کے وابرا ٹاؤن سے لے کے اور رائے تک ماشاءاللہ یہاں پہ جتنے بھی لوگ آباد ہیں 25-30 لاکھ کی تقریباً پاپولیشن ہے. اور اسی طرح جیسے میں نے دیہات آپ کو پیچھے بتایا تو وہ سارا لوڈ الحمدللہ اس وقت یہ 500 بیڈ ہاسپٹل اٹھا رہا ہے. یہاں پہ آئی کا بہترین میجر سعید صاحب ماشاءاللہ رینون ون آف دا بیسٹ آئی کے پروفیسر ہیں. وہ دیکھیں آپ نے صبح ملاقات بھی آپ کی، یعنی ہر پروفیسر ہمارے پاس 7-8 ماشاءاللہ اسپیشلائزیشن ہے، پیڈ اسپیشلائزیشن ہے، گائنی اسپیشلائزیشن ہے، میڈیسن اسپیشلائزیشن ہے، جنرل سرجری اسپیشلائزیشن ہے. ایون یہاں پہ اللہ کے فضل و کرم سے فرٹیلیٹی یعنی جو ہمارے عام پاکستانیوں کے اندر اور ایون پوری دنیا میں بہت زیادہ مہنگا علاج ہے. ڈاکٹر شبنم جو سلطان باہر سے پڑھی ہوئی ہے، باہر سے پڑھی نہیں بلکہ انہوں نے 10 سال ماشاءاللہ 12 سال UK میں کام کیا، اور وہ یہاں پہ کیونکہ انفرٹیلیٹی کے نام پہ بہت زیادہ آپ کو پتہ ہے فراڈ ہو رہے ہیں. اس کو بیٹ کو کور کرتے ہیں کہ لوگ کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں اور لاکھوں روپیہ پکڑتے ہیں اور پھر غائب ہو جاتے ہیں. یہاں پہ لاکھوں روپیہ نہیں لیا جا رہا، یہاں پہ تو ہزاروں روپے کے اندر کوالیفائڈ ڈاکٹر شبنم جو پروفیسر ہیں ان کی سربراہی میں ماشاءاللہ ڈپارٹمنٹ یہاں پہ بنایا گیا ہے جو کہ انفرٹیلیٹی وہ لوگ جو کہ اولاد کی نعمت سے محروم ہیں اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کوشش کر رہے ہیں کہ اپنی طرف سے دنیاوی طور پہ جو ہو سکتا ہے ان کو اچھا کوالیفائڈ ڈاکٹر دیں، کوالیفائڈ نرسنگ سٹاف دیں اور اس کے ساتھ ساتھ بہترین انسٹرومنٹس دیں اور معیاری اور اکنامیکل پیکج کے اندر. اولاد تو اللہ تعالیٰ نے دے نعمت خدا بندی ہے تو لیکن کوشش ہمارا کام ہے. اور الحمدللہ عزرا نعید میڈیکل کالج کے تعاون سے چودھری محمد اکرم ہاسپٹل جو ہے وہ انفرٹیلیٹی کے اندر بھی بہت زیادہ. سر ایک آخری کوشچن ہے کہ چونکہ شعبہ حادثات ایک بڑا امپورٹنٹ شعبہ ہے سر، کسی بھی سرکاری اسپتالوں میں حادثات کی تعداد میں بتدریج اضافہ ہوتا جا رہا ہے، بائکس پہ لوگ گرتے ہیں، ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں، تو سر کتنی وینٹیلیٹرز کی تعداد ہے؟ چونکہ بہت زیادہ جو پیشنٹ ایسے کرٹیکل سچویشن میں آتے ہیں تو ان کو فوری ٹیکل کرنے کے لیے سرکاری اسپتال میں وینٹیلیٹر نہیں ملتا. آپ کو پتہ ہے کہ جنرل ہاسپٹل اس وقت بڑی خدمات سر انجام دے رہا ہے اور جتنا بھی یہ شہر 1.5 کروڑ باسیوں کا شہر ہے ان لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ پنجاب پورے کو یہ فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے جتنا ہو سکتا ہے. لیکن الحمدللہ اس وقت تقریباً 6-7 وینٹیلیٹر جو ہیں وہ ہمارے پاس اویلیبل ہیں
اور وہ سارے کے سارے انہی لوگوں کے لیے اویلیبل ہیں. اور الحمدللہ یہاں پہ جب بھی کوئی پیشنٹ ایمرجنسی، جیسے آپ کو بتایا ہے 24 آورز ایمرجنسی ہے، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ وہاں پہ صرف ایم او یا ایچ او نہیں بیٹھا ہوتا بلکہ ایسوسیٹ اسسٹنٹ پروفیسر رات کے ٹائم بھی اللہ کا شکر ہے یہاں پہ ہوتے ہیں. اور ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ میکسیمم، اسی طرح اللہ کا شکر ہے کہ اس وقت 12-13 بیڈس ہمارا آئی سی یو آلریڈی ہے، 10 بیڈ خاص طور پہ سرجری کے، اور ایک آئی سی یو اس کے ساتھ ہم بڑھا رہے ہیں. جس طرح ٹوٹل یہ 23-24 بیڈ کا آئی سی یو ہمارے پاس اویلیبل ہوگا، جو 24 گھنٹے یعنی ٹرینڈ اسٹاف کے ساتھ اور ڈاکٹر کے ساتھ کام کرے گا. تو سپیریئر گروپ پوری کوشش کر رہا ہے کہ میڈیکل کے شعبے میں جتنا زیادہ ہم اپنے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں ہم لیں گے. سر بہت شکریہ آپ کا. ناظرین، آج جو تفصیلی طور پر ہم نے چودھری محمد اکرم ٹیچنگ اینڈ ریسرچ اسپتال جو کہ اٹیچ اسپتال عذرا نعیم میڈیکل کالج کا، اس کا ہم نے وزٹ کیا. مختلف شعبوں میں جا کر جو ہے مختلف ڈاکٹر صاحبان سے بات کی، پروفیسر صاحبان سے بات کی، خاص طور پر مشینری دیکھی. اسٹیٹ آف دا آرٹ اسپتال یہاں پر میں سمجھتا ہوں کہ ہر قسم کی فیسلٹی یہاں پر موجود ہے. کارڈک کے حوالے سے اگر بات کریں وہ وہاں پر پروفیسر صاحبان ہر قسم کا ٹیسٹ، اور اس کے ساتھ ساتھ ریڈیالوجی کی بات کریں تو یہاں پر اسٹیٹ آف دا آرٹ مشینری ہے. دیگر تمام شعبہ جات کی بات کر لیں، ای این ٹی کی بات کر لیں، اس کا گائنی کی بات کر لیں، گائنی میں بھی نامور پروفیسر صاحبان ہیں. عرصہ دراز سے مختلف شعبہ جات میں وہ کام کرتے رہے ہیں، اب یہاں پر خدمات سر انجام دے رہے ہیں. پیتھالوجی لیب دیکھی ہے، وہ وہاں پر بڑا زبردست کام، اور فیوچر پلاننگ بھی بہت اچھی ہے. اس کو مزید بڑھانے کی جو ہے وہ کہا گیا ہمیں. تو تاہم یہ ایک بڑا جو ہے وہ ٹیچنگ اسپتال جو پیری فری میں موجود ہے، اور یہاں پر جو 30 سے 40 لاکھ کی جو آبادی ہے وہ بالکل یہاں پر مستفید ہو سکتی ہے. ایک اچھا ایڈیشن میں سمجھتا ہوں کہ شعبہ صحت میں ہے، جس کو ہمیشہ ہمیں ضرورت ہے بہتر کرنے کی. کیونکہ اگر سرکاری اسپتالوں میں ہم جاتے ہیں تو وہاں پر لائنیں لگی ہوتی ہیں، لیکن سرکاری اسپتالوں کے ساتھ ساتھ پرائیویٹ سیکٹر میں بھی بہتری کی ضرورت ہے. جس طرح یہاں پر آج جو ہم نے دیکھے ہیں مختلف شعبہ جات کو چودھری محمد اکرم ٹیچنگ اسپتال میں اسٹیٹ آف دا آرٹ اسپتال کہا جا سکتا ہے، اور یہاں پر جو مریضوں کو علاج معالجہ فراہم کیا جا رہا ہے.